बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर और खुश आमदीद मॉर्निंग विद परा में। दुआ उम्मीद यही आप जहाँ कहीं हैं बिल्कुल ठीक ठाक हो, जिंदगी मजे सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही हो। वैसे तो मुल्क में होने वाला हर सानिया ही बहुत शदीद होता है और उसका एहसास बहुत ज्यादा होता है, लेकिन आज सुबह जैसे हम यहाँ ऑफिस के लिए निकल रहे थे और चूंकि ये एक ऐसी जगह पे वाक़ है जो कि बिल्कुल सेंट्रली लोकेटेड है, जहाँ से कि पिंडी के लिए भी और इस्लामाबाद के लिए भी रोड्स जो है वो निकल रही होती हैं। और एन उस टाइम पे जब मैं घर से निकली तो अचानक बहुत शोर था, हंगामा था एम्बुलेंसेस का और एक भाग दौड़ लगी हुई थी। चूंकि जब तक घर से निकले तो उस वक्त तक कोई ऐसी रिपोर्ट नहीं थी, पता नहीं चल रहा था कि कुछ हुआ है या नहीं हुआ, लेकिन शहर में रोड पर ये हालात और एकदम से ये हलचल और एकदम से ये भागदौड़ देखकर एहसास हुआ कि कुछ ना कुछ जरूर हुआ है। और फिर जब तक ऑफिस पहुंचे और बहुत मुश्किल के साथ चूंकि रुक रही थी ट्रैफिक और उसके बाद एम्बुलेंसेस भाग रही थी, और जब तक हम यहाँ पे पहुंचे तो पता चला कि पीर विधाई में एक ऐसा सानिया हो गया। इससे पहले कोयटा में होने वाला हादसा और फिर जिस तरह से बलोच आर्मी ने जिम्मेदारी कबूल की है, ये मुल्क में एकदम से जैसे दोबारा से वो दहशतगर्दी जो कि कुछ अरसे के लिए जरा हमें रुकी हुई, उसकी एक कुछ वाकयात जो हैं वो कम नजर आ रहे थे, वो दोबारा से ऐसे लग रहा है जैसे बहुत ज्यादा सब कुछ होना शुरू हो गया। और उसके साथ साथ जो सबसे हैरान कुन बात है वो ये है कि हम जब बहस सुनते हैं तो वो ये होती है कि जी कौन ज्यादा मोहतरम है, मुकद्दस है, कौन कमतर है, कौन किस तरह से है, किसने क्या कह दिया, जो कह दिया उसके नतीजे में दूसरे ने क्या जवाब दे दिया, क्या बयान दे दिया। कोई हम नहीं सुनते हैं उस तरह की बातें कि बलूचिस्तान हमारा जिस तरह से जल रहा है, जिस तरह से बलोच यूनाइटेड आर्मी एक नया एक फोर्स जो है वो सामने आई है, जिस तरह से कि इंडियन के आर्मी चीफ वीके सिंह का एक स्टेटमेंट थी पूरी कि हमने सपोर्ट किया है बलूचिस्तान में इस तरह के लोगों को जो कि इंतहा पसंदी की और अलहदगी की बातें करें, जो कि इस तरह की तहरीकें चलाएं, जो कि बदअमनी पैदा करें, दहशतगर्दी को फिजा दें, ताकि उस इलाके में मौजूद जो महरूमी है उसका हम फायदा उठा सकें और पाकिस्तान को वो जो इंतशार का शिकार करने की और पाकिस्तान को बदअमनी का शिकार करने की जो एक देरीना ख्वाहिश और आरजू है हमारे दुश्मनों की, उसे पूरा किया जा सके। लेकिन ये ख्वाहिश और आरजू उस वक्त तक पूरी नहीं होती जब तक मैं और आप और हमारे जैसे और कई मीर जाफर और मीर सादिक इसमें अपना किरदार अदा न करें। ये जो गद्दारान वतन है ना, ये सबसे ज्यादा बड़े मुजरिम असल में होते ही यही हैं, इसलिए कि अपने जब मिलते हैं गैरों के साथ तो फिर वो हालात पैदा होते हैं जो कि आज हम अपने मुल्क में देख रहे हैं, और इसमें जिम्मेदार मैं और आप भी हैं। इसलिए कि आज तक हमने भी मेरा घर, मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरी दुनिया, मेरी मफाद, मेरी जिंदगी से बढ़कर हमने भी कोई बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट नहीं किया है। हम अपनी 1.5 इंच की मस्जिद को अगर सुकून में देखते हैं तो हमें लगता है कि सब अच्छा है, और अगर हमें लगे कि उसमें कोई गड़बड़ होगी है तो दुनिया में कहीं भी कुछ अच्छा नहीं है। हमने भी उस तरह से, जिस तरह से कि हमें एक जिम्मेदार शहरी के तौर पर बहुत सारी गलत चीजों को गलत कहना और बहुत सारी सही चीजों को सही कहने का अपना किरदार जो है अदा करते हुए, अपना किरदार भले हम कोई छोटे से छोटा काम कर रहे हैं उसे भरपूर जिम्मेदारी के साथ और दयानतदारी के साथ अदा करें, नहीं किया है, जिसकी वजह से आज हम दूसरों के ऊपर भी उंगलियां नहीं उठा सकते। लेकिन इंतहाई अफसोस और इंतहाई तकलीफ देही सूरत हाल जो कि इस वक्त पूरे मुल्क में, हम दुआई कर सकते हैं कि इदारे जो है एक दूसरे के साथ मुतसादिम हुए बगैर और एक दूसरे के साथ जो है ऐवानों में इस चीज पे बहस किए बगैर कि उन्होंने ये स्टेटमेंट क्यों दे दी है, तुम हम नहीं मानते तो हम उनको नहीं मानते, तो हम आपको देख लेंगे और हम आपको देख लेंगे। देखें इस चीज को कि जो बलूचिस्तान जल रहा है, या ये जो दहशतगर्दी है, ये जो बदअमनी है, ये जो बिजली का बहरान है, ये जो महंगाई का जिन है, इनको कैसे काबू में करना है। क्योंकि इदारे की मजबूती का जो अंदाजा होता है वो उसके तहत किए जाने वाले इकदामात से होता है। खाली नारे लगाने से और दावे कर देने से ना कोई इदारा मजबूत हो जाता है, ना कोई मुल्क, ना कोई हुकूमत और ना ही कोई कौम। सो अल्लाह करे कि हम इन तमाम चीजों पर काम कर सकें। आज का जो शो है उसकी तरफ चलेंगे। शो हमने आज कम्प्लीटली ख़वातीन के हिसाब से टारगेट किया हुआ है और उसमें प्लान भी इसी तरह से था, इसलिए कि बाहर का मौसम और उसमें ये जो फूल हैं जो हमारे मुल्क में खिलते हैं बहुत सारे खूबसूरत रंगों के, हमने उनको जमा करने की कोशिश की थी मुख्तलिफ अरेंजमेंट्स में। सो आज एक तो फ्लावर अरेंजमेंट्स के हवाले से हमारी कुछ प्यारी सी बच्चियां आपसे मिलेंगी, वो शेयर करेंगी कि किस तरह से फूलों को मुख्तलिफ अंदाज में सजाया जा सकता है, हमारे आसपास मौजूद चीजें जो है उनको कैसे हम इस्तेमाल में ला सकते हैं। सो एक ये सिलसिला होगा। नाइला सादात हमें ज्वाइन करेंगी जो कि बताएंगी कि जो अरेंजमेंट्स की जा रही हैं इनमें कौन सी सबसे बेहतरीन है, और एज साइकोलॉजिस्ट वो हमें ये भी बताएंगी कि क्या असर होता है ख़वातीन का इस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होने का और इन असरात को कैसे ज्यादा अच्छी तरह से अपनी जिंदगी में शामिल किया जा सकता है। इस तरह की बातों के बाद हम चलेंगे अपने किचन में, जहां पर आपको पता है हमने डाइट का एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। हम आपको बता रहे हैं डिटॉक्सिफिकेशन डाइट, और उसके लिए आप डिटॉक्स करने के लिए आज जो चीजें बनाए सीखेंगे, देखेंगे, उसमें ग्रीन सैलेड है, वेजिटेबल कबाब है और उसके साथ सूप्स है। ये तमाम वो चीजें जो कि आज के दिन के मेन्यू में आपने शामिल रखनी है और सिर्फ इन्हीं को इस्तेमाल करना है।
बताएं, क्योंकि हम आपको 5 दिनों की मुकम्मल रेसिपीज बता रहे हैं फर्क जायकों के साथ, और फिर छठे और सातवें दिन आप इन्हीं में से जो रेसिपीज हैं वो कंटिन्यू कर सकते हैं। ये आज हमारा प्रोग्राम, उसके साथ फिटनेस एक्सपर्ट हमारी लुबना ज्वाइन करेंगी, जो कि डिटॉक्सिफिकेशन के हवाले से आज कुछ टिप्स और कुछ गाइडेंस जो है वो आपके साथ शेयर करेंगी। ये सब कुछ शो में होगा, लेकिन सबसे पहले मैं एक छोटा सा ब्रेक लूंगी और फिर आपसे मुलाकात। खुशामदीद और सुबह बखैर जनाब। हमारा फिटनेस का और डिटॉक्सिफिकेशन का सिलसिला जो कि हमने शुरू किया हुआ है, आज आपकी कॉल्स का ज्यादा रखा है हमने, ताकि पिछले 2 दिनों से जो टाइम नहीं मिल रहा था आपको बात करने का और आपको सवाल करने का, आप कॉल कर सकें और बात कर सकें लुबना शफीक से, जो कि हमारी फिटनेस एक्सपर्ट हैं। डिटॉक्सिफिकेशन का सिलसिला जो है उसमें क्या क्या कुछ किया जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, 2 दिन हो गए हमें आपकी बताई हुई खुराक जो है वो खाते हुए, जो खुराक तो नहीं है, मतलब वो अच्छी खुराक है, अच्छी खुराक है। अच्छा, मुझे बताइए थर्ड डे क्या इसमें फील हो रहा होगा, जो लोग इसको फॉलो कर रहे होंगे, और जो फील हो रहा है फिर उसके साथ कैसे एग्जैक्टली इसमें अगर आप देखें ना, तो थोड़ा सा एनर्जी लेवल जिन लोगों का अगर डाउन हो रहा है, थोड़ा सा वो लो फील कर रहे हैं, तो उन्होंने उसी तरह से वो ब्रॉथ का जो आपको बताया था, स्मूदी बताई थी, उसकी इंटेक आप ज्यादा कर सकते हैं। वो ज्यादा बेहतर होगा कि यू जस्ट उसमें फ्रूट की इंटेक आप ज्यादा कर लें, जैसे अमरूद आजकल बहुत अच्छे आ रहे हैं, स्ट्रॉबेरीज अच्छी हैं, तो बिसाइड जो तलत हमें बता रही हैं स्मूदीज, उसके अलावा भी अपनी स्मूदीज बना सकते हैं। थोड़ा सा आप अमरूद ले लें, उसमें स्ट्रॉबेरीज डाल लें, पानी के साथ लेकिन बनाना है, तो उससे बहुत एनर्जी इनका जो है लेवल अच्छा हो जाएगा, जी बेहतर हो जाएगा। और उसके साथ बाकी जो ब्रॉथ का बताया था इन्होंने कल, वो बहुत बहुत अच्छा है, इसलिए कि ज्यादा ये होता है कि आपका कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं वो नहीं होते, पूरे फुल फ्लेज नहीं मिल रहे होते, या प्रोटीन जो हम गोश्त, चिकन, अंडे खा रहे होते हैं, वो बिल्कुल ऑपोजिट अब बॉडी रिस्पॉन्ड करेगी, यू नो, ऑर्गन्स जो हैं आपके, तो उस वजह से थोड़ा सा जो लेवल है वो लो होगा। तो उसको आपने सब्जियों के साथ, फ्रूट के साथ, इन चीजों के साथ आपने उसको बैलेंस करना है। अच्छा, उसके साथ वर्कआउट भी कहती हैं, तो वर्कआउट करना अगर नामुमकिन हो और किसी को लग रहा हो कि तो बहुत ही वीक फील कर रहे हैं, तो फिर क्या किया जाए? वो फिर आपको जैसे मैंने बताया था कि डिटॉक्सिफिकेशन स्वाना है, जो कि इंशाल्लाह 6 मई से वी आर गोइंग टू इन माय स्टूडियो, आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस दैट। वो या फिर कोई भी स्वाना किसी भी हेल्थ क्लब में दे कैन गो, एंड वहां पे ये है कि वहां पर जाकर ये स्वाना ले सकते हैं, बैठ जाए वहां पर 1 घंटे का। तो उसमें ये होता है कि जो मैंने जो अभी इंट्रोड्यूस करा रही हूँ, बेसिकली वो इज डिफरेंट फ्रॉम the regular sauna, it's a detoxification sauna। उसमें होता ये है कि आपका जो कैलोरीज हैं उसमें कुछ फिक्स 3 स्टोन्स हैं। यू बर्न लाइक 500 कैलोरीज 1 आवर में, जो कि आप एरोबिक्स एक्सरसाइज में 4-4.5 कैलोरीज आप बर्न करते हैं, लेकिन इसमें बैठे हुए आप बर्न कर देते हैं। जिनको अर्थराइटिस का इशू है, जिनको हार्मोनल डिसबैलेंस है, या फिर जो बॉडी एक्स बहुत होते हैं लोगों को, यू नो, इसमें आपको लेथार्जिक। जितने भी ऐसे लोग जिनको के वजन की ज्यादती का शिकवा, उनको सिवाना कितना फ्रीक्वेंट इस्तेमाल करना चाहिए, कितना रेगुलर इसमें रहना आप इसमें ये है कि आप दिन में 1 दफा आप यूज कर सकते हैं उसको, और उसको इस तरह से बैलेंस कर सकते हैं कि जी अगर आपने सुबह हल्की फुल्की वर्कआउट्स कर लिए या वॉक पे चले गए, शाम को भी आपने डिटॉक्सिफिकेशन में 15 मिनट के वर्कआउट्स करते हैं। अगर आप वो ना कर सके तो आप किसी भी हेल्थ क्लब में जो रेगुलर स्वाना है, जो कि इतना हेल्पफुल तो नहीं होगा लेकिन एटलीस्ट कुछ तो होगा, ना होने से बेहतर होगा, तो आप जाके वो स्वाना आप ले सकते हैं, जो कि आप ना स्वाना ले सके वो क्या करें, वो अगर वो वॉक करे वो फिर वॉक के लिए जाएं, एटलीस्ट 15 मिनट ब्रिस्क वॉक करें। थोड़ा बेसिकली वही है ना कि हमारे जो पोर्स हैं वो खुल रहे हैं, सारा जो पॉइजन है वो निकल रहा है, वॉश आउट हो रहा है, बॉडी धुल रही है बेसिकली। तो जब वो धुल रही है तो उसको हेल्प आउट करें मजीद धुलाने में, तो यू शुड वॉक, वो ज्यादा जरूरी है। बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका?
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम फरा, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, बिल्कुल। आप सुनाइए। आज तो माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही है, आपने मेरा पसंद का कलर पहना हुआ है। बहुत शुक्रिया, ये कलर मुझे भी बेहद पसंद है। कल भी बहुत प्यारी लग रही थी। शुक्रिया। अच्छा, ये जो आपने एक्सपेरिमेंट शुरू किया बहुत अच्छा है जी, क्योंकि ये तो बहुत अच्छा काम किया। जिन लोगों का वेट ज्यादा है वो लोग जरा गाइडलाइन ले सकें। जी अच्छा, एक सवाल करना था आपसे। जी जी। हाँ जी, मेरी बच्ची है 17 इयर्स की ना, उसका वेट जरा बढ़ रहा है। ठीक है जी, और दूसरी बच्ची है वो, उसको कुछ बदहजमी सी की शिकायत रहती है ना, तो मैं ये पूछना चाह रही थी। मुझे बताइएगा, जो वजन बढ़ रहा है तो कितनी हाइट है उनकी और कितना वेट है? हाइट उसकी 5'2" है मेरा ख्याल है, 5'2". ठीक है, और वजन कितना है? वजन इसका है 50 से अबव है, ठीक है। 55 से अबव है। एक्सरसाइज वगैरह करती हैं कुछ? नहीं, कुछ भी नहीं करती, बस ये है कि मीठा शौक से खाती है। तो वाह वाह। तो अम्मा जी फिर आपको थोड़ा सा रोकना पड़ेगा। अच्छा। आप साथ रहिए, हम आपको गाइड भी कर रहे हैं इस पे। पहले तो बताएं कि अगर मीठा खाने का शौक हो और वजन बढ़ रहा हो तो फिर क्या करना है? हाँ, बहुत, ये तो सबका ये होता है ना कि स्वीट रोजी बड़ा मीठा शौक अभी है लेटेस्ट जो खाने रिसर्च आई है उसमें सिर्फ वजन के लिए नहीं, बल्कि आप अगर जिंदा भी ज्यादा रहना चाहते हैं तो जितनी आप शुगर। चीनी इस्तेमाल करती हैं उसका मिनिमम ले जाएं। बिल्कुल, जितनी बिल्कुल। कम से कम चीनी आप इस्तेमाल समझें करें। कि आप उसको कहते ही देखें, जापान और द रेस्ट ऑफ ये जो सारी दुनिया में इसको पॉइजन बोलते हैं, व्हाइट पॉइजन। जापान में तो बोलते ही इसको व्हाइट पॉइजन है, वो तो टच ही नहीं करते हैं इसको। राइस हो गए, वो भी बहुत छोटी मिकदार है उसकी। अब मीठा जो है ना, देखिए मीठा आपकी बॉडी जो है वो जब रीड करती है तो मीठा उसी तरह से वो रीड कर रही होती है कि चीनी और फ्रूट का मीठा एक जैसी चीज है। अगर वो शुगर ले रहे हैं या फिर अच्छा एक फ्रूट ले रहे हैं जिसमें बहुत ज्यादा मीठा हो, तो जो फ्रूट इंटेक है वो ज्यादा इट्स विद द फाइबर आपका इंटेक होगी। बिल्कुल ठीक तो आप बेहतर ये है कि 1 चम्मच चीनी से आप, इट्स बेटर कि आप एक सेब ले लें, उसकी जो कैलोरीज है और फाइबर है वो ज्यादा आपको हेल्प आउट करेगा। हम एक ब्रेक के लिए रुकते हैं और फिर आपसे मुलाकात। खुश आमदीद और सुबह बखैर जनाब। मेरे साथ है लुबना शफीक जो कि हमारी फिटनेस एक्सपर्ट हैं। डिटॉक्सिफिकेशन पे आज हम बात कर रहे हैं। नाइला सादात ने आज हमें ज्वाइन किया है जो कि साइकोलॉजिस्ट भी हैं और उसके साथ साथ वाइस प्रेसिडेंट है हॉर्टिकल्चर सोसाइटी CDA के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाइला कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक। मैं आपसे भी पूछूंगी कि जो डिटॉक्सिफिकेशन है इसमें वो इमोशनल और साइकोलॉजिकल रीजंस जिसकी वजह से खवातीन का वजन बढ़ रहा होता है, उनके हार्मोन्स ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, वो ज्यादा खा रही होती हैं, वो ज्यादा उनको लग रहा होता है कि वो कुछ नहीं भी खा के वेट गेन कर रही है, जी वो बिल्कुल। कौन सी वजूहात होती हैं और उन वजूहात को कैसे हम मतलब अपने आप को उनसे भी डिटॉक्स कर सकते हैं? जी ठीक है। अस्सलाम वालेकुम शुमाइला, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक जी सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने घर बैठे बिठाए हमारे पैसे बचाए डॉक्टर के पास जाने के और अपना ये डाइट प्लान लेने के। बहुत शुक्रिया। और दूसरा ये कि मैं आपका डाइट प्लान है जो वो फॉलो कर रही थी, तो मुझे ये समझ नहीं आ रही कि इसमें से जो आपने जो लिस्ट बताई है चीजों की, उसमें वो नाश्ते में कौन सी चीज है? नाश्ते में क्या लेना? बिल्कुल सही। तो और दूसरी बात ये कि जो 2 सालन बताए थे पालक और बैंगन का, वो उसके साथ हम क्या लेंगे? रोटी या मतलब वो वैसे ही खाना है सुबह में, दोपहर में 2 टाइम खाना है या सिर्फ 1 टाइम खाना है? आप साथ रहिए, हम डिटेल के साथ अभी लुबना से पूछने लगे। बहुत शुक्रिया। ठीक है, और 5 दिन का मैं ये करके मैं आपको बताऊंगी कि मेरा कितना वेट कम और आपने 2 दिन आगे भी कंटिन्यू करना है। इनमें से जो रेसिपी ज्यादा पसंद है उनको हफ्ता और इतवार वाले दिन भी कंटिन्यू करना है। आप फिक्र ही ना करें, मैं तो इतना कर रही हूँ कि बस अब मुझे लगता है मैं हफ्ते से भी ज्यादा करूंगी। इंशाल्लाह आप साथ रहिए, हम आपको गाइड करें। नाश्ता क्या करें जी? नाश्ता इनको जैसे बताया था कि गर्म पानी, ल्यूक वार्म वाटर थोड़ा सा इन्होंने लेना है सुबह निहार मुंह। उसके बाद वो वर्कआउट्स का बताया था, ये शायद मिस कर गई हैं, हमने बताया था सारा। फिर उसके बाद स्मूदी जो बता रही हैं तलत कंटिन्यूअसली, उसमें मैंने इनको ज्यादा बताया था कि अगर आपका टेस्ट अभी तक डेवलप नहीं हुआ वेजिटेबल स्मूदी का, तो आप ये जो दूसरी फ्रूट स्मूदी है वो आप सुबह ले लें पानी के साथ लेके। जी पानी के साथ। अगर वो भी नहीं बन रही, ज्यादा औरतें ऑब्वियसली भाग रही होती हैं, बच्चों को छोड़ना, सुबह का काम, ब्रेकफास्ट तैयार करना, नाश्ता बना रही हैं, तो आप ये करें कि पपाया आजकल मिल रहा है, पपीता
वो एक बोल ले लें, या स्ट्रॉबेरीज 5-6 ले लें। आपने फ्रूट खाना, अगर कुछ भी अवेलेबल नहीं है बहुत जल्दी एक बनाना खा लें आप। ठीक है। और ये मतलब मैं बता रही हूँ कि या तो सुबह आप ले लें अगर आपको बहुत लग रहा है कि आपके एसिडिक हो रहा है बहुत ज्यादा। थोड़ा सा हम थीम एक दफा ना वो कर लेते हैं कि ये जो डिटॉक्स प्रोग्राम है ना, इसका मतलब ये है कि आपने प्रोटीन नहीं लेना, एंड ये कोई भी गोश्त वोश्त टाइप की चीज नहीं लेनी, और ये चावल और रोटी से परहेज करना है। आपकी जो पूरी की पूरी ग़िज़ा है ना, खुराक, वो सब यही चीजें होंगी जो ताजा सब्जियों और फलों पे मुश्तमिल हो। उसमें जो चीज आपको लगती है, और उससे ज्यादातर कच्चे इस्तेमाल में स्टर फ्राई हो, थोड़ा सा हल्का सा उसको आपने फ्राई कर लिया, आधी कच्ची आधी पक्की सब्जियां। उसके बाद फिर दोपहर में आपने वो ले लिया, सैलेड ले लिया, जो कि हम कंटिन्यूसली बता रहे हैं, तलत बता रही हैं साथ साथ, वो ले लेंगे। उसके बाद आपने सैलेड के साथ जैसे स्प्राउट्स बताए थे कि स्प्राउट्स आप एक ले सकते हैं, मंच कर सकते हैं उस पर। फिर सूप जो है वो सूप और सैलेड आप दोपहर को कॉम्बिनेशन अपना रख लें अगर आपको लग रहा है कि ज्यादा भूख लग रही है। इसमें लगेगी शाम में आप इस तरह के प्रोग्राम में जाते हैं ना लुबना, आपको 2 घंटे के बाद लगेगा। वेजिटेबल्स वही है ना, वो फौरन डाइजेस्ट हो जाते हैं, लाइट टू है, स्टे नहीं करता इन्हीं में से कोई एक चीज थोड़ी थोड़ी 2 घंटे के बाद थोड़ी क्वांटिटी में ले ली। बड़ा मील है जैसे बैंगन बताए थे, और इसमें एक होता है साल्सा सॉल्ट, वो जो बनाते हैं यू नो द पेस्ट, वो आप अपना बना के उसके साथ भी चीजों को, सैलेड को उसमें डिप करके खा सकते हैं। आप उसको शाम में आपने इसी तरह से, एक दिन आपको पालक पनीर बताया था वो लेंगे, एक दिन जो है आपको बैंगन का बताया था, आज तलत डिफरेंट बताएंगे इंशाल्लाह। बताने जा रहे हैं हम। अच्छा, एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं? आप ठीक है? बिल्कुल, आपका शो बहुत अच्छा होता है। आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू। क्या आपके शो में हमें बहुत सी बातें मिलती हैं। चले शुक्रिया। और पर मैंने ये पूछना था इनसे कि मैं सुबह ब्रेकफास्ट में भी 2 रस चाय का कप लेती हूँ, ठीक है, उसके बावजूद भी मेरा पेट बहुत ज्यादा, मुझे प्लीज ऐसा बता दें। एक तो हम आपको एक अभी वर्कआउट जो बताएंगे उसको देखना आपने, एक्सरसाइज को, और पेट खवातीन का अगर बड़ा हुआ हो, टमी का यही होता है, टमी जो है वो बिल्कुल आपका पेट जो है वो रिलेटेड है मुंह के साथ, अगर आपने उसको जिप अप कर दिया वो खुद अंदर चला जाएगा। तो सिंपल फॉर्मूला है कि जो आपको बताया जा रहा है उस पे स्टिक रहें, उसको खाएं, और वर्कआउट जैसे अभी आपने कहा कि हम लेकिन ये जो है कि चाय और बिस्किट ले लेते हैं, या चाय बिस्किट, आप सोचिए एम्प्टी स्टमक चाय तो वैसी इतनी बुरी चीज है कि आप एक झटका दे रहे हैं सुबह सुबह अपनी बॉडी को, विच इज लाइक आपके सारे जो एंजाइम्स हैं सारा आपने उसको वॉश आउट करना है। रात का पूरा आपने निहार गुजारा है, सुबह उठेंगे तो समझें कि जैसे रोजा होता है, ब्रेकफास्ट है, तो आपने सुबह उठ के पानी से उसे क्लेंस करना है। पानी में अगर बहुत हुआ तो आप थोड़ा सा लेमन, अगर तो आपकी तेजाबियत है मैदे में तो फिर आप लीमू ना डालें, आधा चम्मच हनी, थोड़ा सा लीमू, उसको मिला के, और कुछ भी नहीं है, प्लेन वाटर बहुत आला चीज है। तो हर वक्त पानी पिए, और सही जो ये फ्रूट का है, अगर फ्रूट लेना शुरू करें ना तो इनको खुद अपने फेस पे, अपनी बॉडी का चेंज इनको समझ आना शुरू हो जाएगा कि एम्प्टी स्टमक आप एक बोल जो है वो कोई भी एक फ्रूट, सिंगल फ्रूट, लेकिन सेब हो गया, ये कीनू, ये चीजें नहीं, केला हो गया, स्ट्रॉबेरी जरा बेहतर अब जूसी आएंगी तो वो ले लें, पपीता सबसे बेस्ट है, फिर अब तरबूज आएगा आगे, खरबूजा है। तो लेकिन पूरा अब मैंने देखा है सम ऑफ माय क्लाइंट्स, उनको जब मैं कहती हूँ कि खरबूजा तरबूज आप ले सकते हैं तो वो तो लुबना हमने आधा खा लिया, उस पर तो हाथ ही नहीं रुकता, तो वो ऐसा नहीं है, वो आपने एक फांक उसकी निकाल के उसको छोटे छोटे काट के पीसेस में और तसल्ली से खाएं उसको, यानी जबर से काम लेना है, और ये आपके सब्र का सब्र का। अच्छा जी, हमारे साथ आज नायला बहुत सारी प्यारी बच्चियां भी, माशाल्लाह, मुझे तो हाँ खूबसूरत से फूल भी लेकर आई हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? जी रिजा कैसी है रिजा? आप ग्रुप लीडर हैं इनकी? लग तो मुझे रहा था बातचीत से, हाँ मुझे। अच्छा, रिजा है और उनके साथ है युसरा के साथ सना और अरूज। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? क्या बन रहा है? हम लोग फ्रेश फ्लावर अरेंजमेंट कंपटीशन हम लोग का हुआ था हमारी कॉमस्टार्स यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में, और टीवी वालों ने बच्चे आपने यहाँ की कवरेज भी की थी, बड़ा अच्छा था, और हम लोगों ने ऑर्गेनाइज भी वो किया था, और पार्टिसिपेंट्स भी काफी थे। और शुरू से आप फूल सजा रही हो? नहीं, हम लोग का ये रॉ टैलेंट है, हम लोग असल में साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं। अच्छा, साइकोलॉजी के स्टूडेंट, मैं फिर इधर आ जाऊँ, साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं, तो फिर मुझे ये बताइएगा कि ख्वातीन क्यों मतलब ज्यादा खाती हैं? अंदाजा है इसका?
اصل میں ہم لوگ نئے وہ کافی ریزنز ہو سکتے ہیں. اسٹریس کی وجہ سے بھی کبھی کھاتی ہیں, شوق سے ہوتا ہے, وہ انیٹ بھی ہوتا ہے, نیچر نرچر, یہ کافی ڈیبیٹس ہے. جی ٹھیک ہے, ابھی نئے اسٹوڈنٹ ہے, ابھی اتنا نہیں ہمیں پتا. اچھا جی, تو پھولوں میں کون کون سے پھول پک کیے ہیں؟ ہم لوگوں نے جو فریش اسپرنگ, کیونکہ ابھی اسلام آباد میں ہے تو اس وجہ سے گلیڈیولاز ہیں ہمارے پاس کافی فریش, اور فلرز کے لیے ہمارے پاس یہ والے ہیں, اور روزز ہیں کافی فریش. جی, اور ویسے تو کمپٹیشن آپ لوگوں کا ہوگا, دیکھیں گے کون پہلے تیار کرتا ہے. ویسے کون زیادہ اسمارٹ ہے ان کاموں میں؟ سارے تھوڑا بہت, سارے کریٹیوٹی الوز زیادہ. اچھا, تو پھر اب مطلب سارے ایک جیسی ارینجمنٹ بنا رہے ہیں یا ارینجمنٹ کا کوئی پیٹرن فرق ہے؟ فرق ہوگا, ڈفرینٹ ہے, ڈفرینٹ قسم کی ارینجمنٹس ہیں. بالکل صحیح. تو آپ جو ارینجمنٹ بناؤ گی وہ کون سی والی ہوگی؟ بیسکلی فریش فلاور ہی ہے, لیکن پرابلی لیوز جو ہوں گے وہ زیادہ ڈومینیٹ کریں گے ایز کمپیئر ٹو فلاورز. یعنی آپ کے یہاں پتوں کا استعمال زیادہ ہوگا, اور آپ کیا کرو گی؟ پھول کا استعمال زیادہ ہوگا. پھول کا استعمال زیادہ ہوگا. اور آپ کیا, آپ کے پاس تو پھول بہت ڈھیر سارے ہیں. میں نے کمبینیشن کیا ہے گلیڈیولاز, روز اور ایسٹرس کے ساتھ. ٹھیک ہے, اور آپ کے یہاں بھی پھولوں کا استعمال زیادہ ہوگا. ہاں جی. اور آپ کے پاس تو مجھے کوئی پھول نظر ہی نہیں آ رہا. اچھا, سارے یہاں پڑے. تو اس میں کیا کیا کچھ ہے؟ اس میں زیادہ روزز ہیں, اور میں کچھ ڈرائی ایلیمنٹس بھی یوز کروں گی. ڈرائی ایلیمنٹس بھی یوز کریں گے. سو ایک ٹائم پہ آپ سب لوگ شروع کر رہے ہیں اکٹھا, ہم وہاں سے آپ کو دیکھتے رہیں گے, ساتھ ساتھ دیکھتے ہیں کہ کون پہلے اور اچھی ارینجمنٹ جو ہے وہ تیار کرتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا جی, طلعت کیا بن رہا ہے آج کچن میں؟ وہی کافی چیزیں, کافی کچھ ہے, بڑی اٹریکشن دے رہے ہیں. اچھا, ابھی ہم تھوڑی دیر کے لیے جائیں گے. ورک آؤٹ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں, جو کہ آپ دیکھیں اور اس کو آج ریکارڈ کر لیں اپنے موبائل پہ, تاکہ آپ دن میں اس کو 2 دفعہ آپ نے ریپیٹ کرنا ہے, 15-15 منٹ کی ڈیوریشن کا. اور اس میں جو ایک جو سرکل ہے اس کو آپ نے 2 دفعہ ریپیٹ کرنا ہے. نوٹ کر لیجئے, اس کو دیکھ لیجئے, اور پھر ہم واپس آ رہے ہیں. اچھا جی, یہ وارم اپس آپ نے دیکھے, یہ تیسرا دن آج, اور وارم اپس کے بعد آپ نے یہ کارڈیو ہے, تھوڑا سا برپیز کہتے ہیں اس کو, یہ 10 کاؤنٹس آپ نے کرنے ہیں. اگر تو کسی کو تھوڑا سا ایشو ہے ود ہیوی ویٹ, تو وہ صرف جو ہے جیسے پہلے دن جمپنگ جیک کیے تھے وہ کریں. یہ اب آلٹرنیٹنگ لفٹس کر رہے ہیں. اس میں آرمز اور آپ کا بیلی جو ہے اس کے لیے بہت افیکٹو ہے یہ. تو اس کو میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کو یا تو آپ ویٹس کے ساتھ کریں یا پھر بغیر ویٹس کے بھی کر سکتے ہیں. یہ اب کور ایکسرسائزز ہیں اسٹمک کے لیے. تو اس میں جیسے کہ نیچے جا کے اٹھ رہے ہیں آپ, ایگزیکٹلی پیٹ کے لیے بالکل یہ کر سکتی ہیں. وہ جو آلٹرنیٹو لفٹ ہے وہ بھی کر سکتی ہیں. تو اس میں آپ پاؤں کو کہیں اٹکا بھی سکتے ہیں. اگر آپ کا ویٹ زیادہ ہے اینڈ بیک اتنی فلیکسیبل نہیں ہے کہ اٹھ نہیں سکتے, تو آپ جیسے ایک سہارا لے کر اٹھ رہے ہیں نا, تو وہ شفٹ کر کے ویٹ اپنا اور لفٹ کر کے اوپر آ رہے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ مسلز پورے اس کے جو ہیں وہ کانٹریکشن اچھی پراپر ہو رہی ہے. کہ پاؤں آپ آگے سے اس میں اٹکا سکتے ہیں. اب یہ بوٹل کے ساتھ کر رہے ہیں کہ اگر ویٹ اویلیبل نہیں ہے تو آپ ایک بوٹل پکڑ کے, 1 لیٹر کی بوٹل جو ہوتی ہے وہ آپ اس کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں. یہ اب لنچز جیسے آپ کو بتائے تھے کہ ایک لوور باڈی کے ورک آؤٹس ہیں, اپر باڈی انہوں نے کور کر لیا, اب یہ سنگل لنچز کر رہے ہیں. بس 2 لنچز کر رہے ہیں, تو اس طرح سلو کرنے سے بھی بالکل جی, بالکل اسٹریچ. ہاں جی بالکل, آپ کو اس میں کرنا ہی لنچز آپ کو ذرا سلو چاہیے. یہ اب سائڈ سے جو کر کے دکھا رہے ہیں, پہلے بھی بتایا تھا کہ اس میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ نی جو ہے نا اس کا بہت خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے, اور تھوڑا اینگل پہ اپنے آپ کو دیکھیں ضرور کرنے سے پہلے, اس لیے کہ آپ خود اس کو پریکٹس کریں گے. بالکل تھوڑے سے اسٹریچز پھر سے کر لیں اور اس کے بعد آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں. اب اس میں دیکھیں کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ اگر کہیں کوئی پاسبلٹی ہے, آپ نے صبح جا رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ جی میں نے بچوں کو ڈراپ کر کے نکلنا ہے, تو آپ سب سے بیسٹ ہے آپ واک کر لیجئے. آپ فارغ ہو گئے, گھر آئے, آپ نے آدھا گھنٹہ بھی واک کر لی, بٹ برسک واک. یہ وہی سرکٹ ہے جیسے پچھلے دنوں بھی آپ کو بتایا تھا کہ اس میں آپ نے اس کو 2 سے 3 سرکٹ جو ہیں آپ نے اس کے ریپیٹ کرنے ہیں. صحیح. تو اس کو آپ پھر سے ایک دفعہ آپ نے کر لیا, آپ نے ریکارڈ کر لیا,
उसको फिर से आप ऑन करें, फिर से उसको करते जाइए। तो शाम को अगर मौका मिले तो इसको शाम को कर लें। सुबह आपको लगता है कि हम वॉक कर सकते हैं, कन्वीनियंटली गो फॉर वॉक, अपना आधा घंटा भी वॉक। चढ़ लें 10-8 सीढ़ियां जी मैं तो नहीं रिकमेंड करूंगी, बिकॉज लोग बहुत कहते हैं कि जी हम ऊपर नीचे बहुत होते हैं खूब भाग के, और फिर घुटनों में दर्द होता है। इट्स जस्ट लाइक स्टेप एरोबिक्स। आप जब वो कर रहे होते हैं उसमें आपको नहीं पता होता कि आपका ऊपर वेट कितना है, और आप घुटने बेचारे, वो तो 2 पिलर्स हैं जिन्होंने पकड़ा हुआ है, लेकिन वो कितना है ऊपर, बिल्डिंग का वेट कितना है, तो अब अगर वो ज्यादा है तो वो तो बह जाएंगी। बिल्कुल सही। तो इसलिए इट्स इम्पोर्टेंट कि उसको जरा सा प्रॉपरली बैलेंस रखें, और वॉक जो है वो सबसे इजी वे आउट है। बिल्कुल सही। तो इस तरह से ये सर्किट जो है ये आपने कंप्लीट करना है, जो कि आपने मुझे यकीनन नोट कर लिया होगा। अच्छा, अगर टारगेट एरियाज हो, जैसे ओवरऑल तो वजन ज्यादा है ही, लेकिन लुबना उसके साथ हमें लगे किसी को कि हिप्स पे वजन ज्यादा है या फिर पेट पे ज्यादा है, तो उन एरियाज के लिए क्या करें? क्या उनको ये डिटॉक्स में उन पे फर्क पड़ेगा? बिल्कुल पड़ेगा। फैट तो देखें जहाँ ज्यादा डिपॉजिट है ना, वहीं से वो निकलेगा, वहीं से वो कम होगा। आपको समझ ऐसा होता है कि जो मेन हमारे प्रॉब्लम एरियाज होते हैं वहां पे कोई फर्क नहीं पड़ता, और हमें लगता है कि मुंह पतला हो गया है, ऑलरेडी जो जगह रिड्यूस है वो ज्यादा रिड्यूस हो गई है। उसके लिए फिर ये होता है कि आपने जैसे ये डाइट फॉलो कर रहे हैं आप, उसके साथ जो प्रॉब्लमेटिक एरियाज हैं, लाइक अगर टमी का मेनली अपर बॉडी का ही औरतों का इशू होता है, तो वो फिर फोकस ही उस पे, वर्कआउट उससे रिलेटेड करें। उसके लिए अब तो ये है कि हमने अलग से तो वो नहीं किया हुआ कि अगर बहुत ज्यादा होता है, जैसे एक मेरी क्लाइंट थी, उनका और कोई नहीं था, बस हर आर्म्स, उसके बाजू इतने बड़े थे, और वो समझ नहीं आ रही थी कि वो कभी उनके रिड्यूस ही नहीं हुए। तो वो फिर ये होता था कि आधा घंटा जस्ट द आर्म एक्सरसाइजेज एंड द रेस्ट। बॉडी को तो सारे वर्कआउट्स चाहिए, तो बाकी बॉडी के और वर्कआउट्स होते थे, बट 15 मिनट तकरीबन उनको ज्यादा एनहांस करें, उस पर ज्यादा फोकस करें। ठीक है, जो एक्सरसाइजेज हैं उस एरिया की, जो कि आपका प्रॉब्लमेटिक एरिया, उन एक्सरसाइजेज को ज्यादा करें। फूल हमारे जो है आपके सामने इस प्रोसेस में है, आपने अपनी पीछे उसके एक पत्ता लगाया और उसके आगे आप उसे अरेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, और दूसरे जो है जरा सीधी लाइन पे कर रही हैं। जब तक ये सारा प्रोसेस साथ चल रहा है, हम एक ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, और ब्रेक के बाद किचन में हमारी मुलाकात होगी तलत के साथ। आज की जो रेसिपीज और डाइट प्लान है वो आपके साथ शेयर करेंगे। जनाब खुश आमदीद। हमारे यहाँ पर फ्लावर अरेंजमेंट्स है, उनका सिलसिला जारी है। खूबसूरत किस्म के ये अरेंजमेंट जो कि हमारे बच्चे बना रहे हैं। क्या क्या कुछ किया अभी तक? ऑइसेस में सिर्फ लगाते जा रहे हैं, हाँ? और कोई इसकी फॉर्मेशन, कोई चीज? वाह भाई अरूज, आपने कैसे काटा इस पत्ते को? सीजर से काट कर। तो इसे फिक्स कैसे किया? इसको ऑयस्टर्स को पहले मैंने कवर किया, और उसके बाद ये फिर इसमें फिक्स हो जाता है, खुद ही फिक्स हो जाता है। जरा प्रेस ज्यादा करना पड़ता है, लेकिन हो जाता है। बिल्कुल सही। और अरूज जो है वो बिल्कुल फूलों के साथ अभी खेल रही हैं। जबरदस्त। थोड़ी सी देर में वापस आते हैं आप लोगों की तरफ। और तलत यहाँ पे हमने क्या करना शुरू किया? मैं सबसे पहले बता दूं कि मैंने 1 जग पानी बॉईल करने के लिए रखा था, जो हमने डिटॉक्स ड्रिंक सारा दिन पीनी है उसके लिए, और उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़े से पुदीने के पत्ते, ठीक है, 2 हरी इलायचियाँ, और बिल्कुल 2 चुटकी सौंफ। इसको हम 10 मिनट के लिए पकाएंगे। वैसे मैं अभी इसको उतारा, ये पक रहा था पानी, अब इसको डाल के हम 10 मिनट के लिए पकाएंगे, फिर हम जग में रख लेंगे और ये हो जाएगा हमारा काम। ठीक। इधर हम आ जाते हैं सूप पे। आज हम थाई सूप टाइप में उसी तरह का बना रही हूँ, लेकिन इसमें थोड़ा सा मैंने चेंज किया है। थाई सूप असल में होता है, उसमें लीमू काफी होता है, लेमन सूप भी इसको कह सकते हैं। इसके लिए जो हमने कल जो ब्रॉथ जो स्टॉक बनाया था हमने, वेजिटेबल स्टॉक, वो मैंने इसमें इस्तेमाल किया। 2 कप मैंने ये लिया। यानी उसी तरह पहले शिमला मिर्च, गोभी, आलू, पार्सले, सैलरी, शलजम, जो सब्जियां आपके पास है, गाजरें डालकर उनकी यखनी निकाली। वो यखनी हमने इसमें डाली। ये 2 कप हमने ये लिया। इसमें मैं सिर्फ नमक डालूंगी और थोड़ी सी काली मिर्च, तकरीबन ½ टीस्पून से कम थोड़ा नमक डालूंगी। हम चेक कर लेंगे, इसमें थोड़ा सा नमक ज्यादा जाएगा क्योंकि जब हम लीमू डालेंगे ना तो नमक थोड़ा कम हमें महसूस होगा। अच्छा, काली मिर्च हम बिल्कुल थोड़ी सी डाल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इसमें हम लीमू का रस डाल रहे हैं 4 टेबल स्पून। ठीक,
ये हमने लीमू का रस डाला, नींबू का रस डाल दिया। अब इसमें जो चीजें जाएंगी, इसमें 2 हरी मिर्चें साबुत हैं सिर्फ फ्लेवर के लिए, ये हम निकाल देंगे बाद में। और इसमें जा रही है फ्रेंच बीन जो होती है, फ्रेश बीन 2 मैंने ली और उसको फाइन चॉप। इतने सूप के लिए 2 बहुत है, आपकी मर्जी, वैसे ज्यादा भी कर सकते हैं। हरा प्याज है 2 टेबल स्पून, और ये सैलरी के थोड़े से फ्लेवर के लिए मैंने पत्ते इसमें ऐड कर दिए। ठीक है, बस ये थोड़ी देर हमारा पकेगा। और इसके अंदर मैंने करा, यहाँ पे हमने 1 टेबल स्पून चावल है। ये वैसे ब्राउन राइस लेने थे लेकिन मेरे पास आज नहीं थे, तो मैंने दूसरे जो आम हमारे चावल है वो लिए, उनको पहले आधा घंटा भिगो दिया और कुछ कतरों ऑयल में 2 या 3 ड्रॉप्स मैंने डाले थे ऑयल के, और इसमें इसको हमने ये गोल्डन ब्राउन कर लिया। ठीक है, इसको जैसे ही बॉयल आएगा, हाँ जी, ये क्रंची जो राइस है ये मैं इसमें ऐड कर दूंगी। ये बहुत मजे का सूप बनेगा ये। अच्छा, बहुत मजे का। चले हम अभी चख लेंगे ना, चख जी, के बता देंगे बहुत मजे का है या नहीं है। हाँ। लेकिन ये कि डाइट में जब आप या फिर हेल्दी डाइट लेने की कोशिश करें तो ये सब वेरिएशंस हैं जायकों की, जरूरी नहीं कि बदमजा ही खाएं और ऐसा खाएंगे जिसको खाने के लगे कि अंदर कैसे करना है, बाहर आने को ज्यादा ही इसका दिल चाह रहा है, तो फिर जायका बेहतर हो तो आराम से खाया पिया जाएगा। अच्छा, अब और क्या होगा? बस ये 1 मिनट में हम ये तैयार हो जाएगा, फिर इसमें राइस हम डाल के इसको खत्म कर देंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम सुल्ताना, कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप फरा? मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मगर मैं कहूँगी हमेशा की तरह आज का प्रोग्राम भी आपका बड़ा जबरदस्त है। और सरस साहिबा की कल की रेसिपी बहुत अच्छी थी, आज भी बहुत जबरदस्त है। मैं भी वेजिटेबल सैलेड बनाती हूँ और सूप भी बनाती हूँ उससे। अरे वाह, चले तो बड़ी जबरदस्त बात है। हाँ, और आज तो मैं चने की दाल करेले बना रही हूँ। अच्छा, और आज आपके मेहमान भी बड़े जबरदस्त आए हैं, बड़े फूल रखे हुए हैं आपने, तो मैं ये कहूंगी ए फूल, मेरे फूल को ये फूल देना, कहना कि तेरे फूल ने ये फूल दिया है आप सब लोगों के लिए। है, क्या बात है, जबरदस्त, क्या बात है। बहुत जबरदस्त प्रोग्राम आता है और हमारी समझने सुबह बड़ी अच्छी होती है आपका मॉर्निंग शो देख के। बहुत शुक्रिया। मुझे बताएं आज आप जो बना रही हैं क्या कीमा और नहीं चने की दाल और करेले बना रही हूँ मैं। चने की दाल और करेले, अच्छा इसकी रेसिपी तो बताएं आप कैसे बनाती हैं? मैं चने की दाल बॉईल कर लेती हूँ और करेले गोल गोल, मैं बिल्कुल नमक नहीं लगाती, बस ऊपर से जब पूरे कंप्लीट होते हैं तो उनको धो लेती हूँ, काटने के बाद नहीं धोती, ना नमक लगाती हूँ। ठीक है, और फिर थोड़ी सी उसके 1 पाव करेले हैं तो उसमें 1 पाव से 1 कम यानी कि प्याज हल्की पिंक कर लेती हूँ, ठीक है, ब्राउन या पिंक कह लें, और उसके अंदर अचार मसाला डालती हूँ। पहले करेले फ्राई कर लेती हूँ। ठीक है, करेले फ्राई करके फिर उसी ऑयल में मैं प्याज डालती हूँ, हरी मिर्ची काट के डालती हूँ, अचार मसाला डालती हूँ, टमाटर, लहसुन, अदरक ये सब डाल के रख देती हूँ, भून लेती हूँ अच्छी तरह। जब टमाटर गल जाते हैं तो करेले और चने की दाल डाल के दम से लगा देती हूँ। अगर हो तो केरी, आजकल तो केरियां आई हुई है तो बारी बारी केरी काट के उसको रख देते हैं ना, तो वो भी उसी में गल जाती है केरी। क्या बात है, इतने मजे का फ्लेवर होता है, इतने मजे के करेले बनते हैं। लोग मुझसे फरमाइश करते हैं, मैं अपने मुंह से तारीफ क्या करूँ, मुझसे लोग फरमाइश करके कहते हैं तो जब मैं बनाती हूँ क्योंकि बड़ी मेहनत लगती है। इसीलिए तो आपसे रेसिपी पूछिए कि जो सब लोग देख रहे हैं करेले आ गए मार्केट में, वो आपकी रेसिपी जो है उसको फॉलो कर सकें। थैंक यू सो मच। हम भी फरमाइश कर सकते हैं। थैंक यू। हम फरमाइश कर सकते हैं, उन्होंने रेसिपी सुना तो दी है, अब आगे काम हमारा अपना है। अच्छा, अब क्या होगा? अच्छा, पर अब मैं आज मैं जो खास चीज बता रही हूँ वेजिटेबल कबाब है। बड़ी लुमदा ने बताया था कि ये बताएं और मैंने ये रेसिपी सेट किया इसके लिए मैंने ये किया कि 1 कप मटर थे, उनको मैंने बॉईल करके थोड़ा कांटे से मैश कर लिया। 1 घिया कद्दू जो गोल वाला होता है कद्दू, वो 1 लिया, उसको बॉईल करके और मैंने इसको कर लिया, और 1 गाजर इसको बॉईल की। लेकिन मैं फिर भी इसको चॉपर में डाल के करूंगी ताकि ये बहुत अच्छी तरह हो जाए और इनको हम मतलब कबाब की शेप दे सके इनको। तो पहले मैं इनमें ये चीजें सिर्फ ये सब्जियां तीनों डाल के तो इसको थोड़ा सा साथ साथ पुदीना भी जा रहा है ना? जी, वो जा रहा है लेकिन मैं उसको बाद में डालना चाह रही हूँ। मैं चाह रही हूँ कि पहले मैं सब्जियों को थोड़ा सा कर लूँ ताकि वो बिल्कुल थोड़े से उसके पीसेस, थोड़ा धनिया जो है ना साबुत रहे। और वो ठीक है, तो हमने सब्जियां जिसमें कि गाजरें ली थी, जिसमें हमने कद्दू लिया था, और वो दूसरा लिया था मटर और वो। अच्छा, इसमें मैं साथ ही ये चीजें डाल दूंगी। इसमें ये गरम मसाला है थोड़ा सा मैं डालूंगी। सही। अच्छा, इसमें खास चीज मैं जो डाल रही हूँ वो कलौंजी है। कलौंजी मैं इसमें जरूर डालूंगी। हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज्यादा मैं नमक इसमें ऐड करूंगी। ठीक। जीरा हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर, ठीक, और इसको हम कर लेंगे ब्लेंड। जी, काली मिर्च, और इसमें कलौंजी जा रही है आधा चाय का चम्मच। गुड।
اور اس میں جا رہا ہے لہسن ادرک 1 چائے کا چمچ. یہ تھوڑا زیادہ ہے, میں اس کو کم کر کے اس کو تھوڑا پیس کے تھوڑا چلا کے اس کو, تو پھر میں اس کے اندر ہرا دھنیا, پودینہ اور ہرا پیاز اور ہری مرچ یہ چیزیں ایڈ کروں گی. صحیح, سارا کچھ ہرا جو ہے وہ ایڈ کر کے پھر ہم اس کو ایک شیپ دیں گے, لیکن اس وقت تک ہم ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. تو جناب یہ ہماری خوبصورت سے فلاور ارینجمنٹس جو کہ آپ کے سامنے, مجھے لگ رہا ہے عروج آپ نے تو بنا بھی لیا. کائنڈ آف عروج کی ارینجمنٹ جو ہے یہ ڈن ہے تقریباً تیار بالکل. اور کیا خوبصورت آپ نے ڈرائی کے ساتھ اور لائن بنائی ہے نا جی. کیا خیال ہے نائلہ, یہاں سے نظر آ رہا ہے نا کمال قسم کی ان کی ارینجمنٹ ہے. باقی لوگ ابھی کریٹیونیس ہے سارا. ہاں ٹائم کے لحاظ سے تو عروج جیت گئی ہیں. اب باقی جو ہے لوگ اپنا کام مکمل کرتے ہیں تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ارینجمنٹ کس کی زیادہ اچھی ہے. اچھا طلعت آپ کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے, آپ بتائیں آگے کیا کرنے جا رہے ہیں. میں نے اس کے اندر ہرا دھنیا, ہری مرچ اور پودینہ ڈال دیا. اب میں 1 انڈے کی اسپیڈی اس میں ایڈ کر رہی ہوں, اور گندم کے جو لال آٹا ہوتا ہے اس کی بوندی تھوڑی سی. اچھا جی میں اور وہ کہہ رہی ہیں لبنہ کہہ رہی ہے کہ بھوسی اس کے علاوہ کوئی اور بھی آپشن یوز کی جا سکتی ہے. بالکل جی, ملٹ جو ہوتا ہے باجرا بہت اچھا ہے, جو ان دونوں میں سے جو ڈیٹاکس میں اسپیشلی آپ وہ یوز کریں تو زیادہ بہتر ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس میں صرف اتنی ایڈ کروں گی جس سے ہماری بس ایک شیپ لے لے. کباب بہت زیادہ نہیں ہم نے ڈالنا, میں ابھی صرف 2 ٹیبل اسپون ڈال رہی ہوں, میرے پاس ٹی اسپون ہے اس لیے میں نے, اور اس کو میں مکس کروں گی. اور اس کے ساتھ پھر میں نے ایک چٹنی بنا کے میں لے آئی تھی, عام جو ہری چٹنی گھر میں بنتی ہے, لیکن میں نے یہ کیا کہ اس میں لہسن اور ادرک ڈالا, ہرا دھنیا اور ہری مرچیں اور پودینہ, 1 ٹماٹر ڈالا, تھوڑا سا پیاز ڈالا, اور یہ میں چٹنی. اور اگر اتنا تردد نہیں ہو سک رہا نا تو یہ چٹنی بنا کر کھیرا بھی اس میں ڈپ کر کے کھا سکتے ہیں, چکندر بھی اسی میں ڈپ کر کے کھا سکتے ہیں, سارا کچھ جو اسی کے ساتھ چل سکتا ہے. اچھا ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم جی, کیا حال ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کیا حال چال ہے؟ آپ کی دعائیں, بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ کا احسان ہے. جی آپ کا جو بہت زبردست جا رہا ہے, اور آپ تو پھولوں کی سیٹنگ ہو رہی ہے, بہت زبردست ارینجمنٹ پھولوں کی دکھا رہے ہیں. ہاں ابھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس نے کس طرح سے کیا ارینجمنٹ کیا. آپ کو دلچسپی ہے ان چیزوں سے, شوق ہے؟ ہاں جی ہے, مجھے بھی ہے دلچسپی, میں بھی کرتی ہوں کچھ نہ کچھ ایسا کریٹو کام کرتی رہتی ہوں. اچھا چلیں, یا خود سے بھی چیزیں بنانا یا ایسے کرنا تو اچھا لگتا ہے گھر کو ڈیکوریٹ کرنا. بالکل, بہت شکریہ, تھینک یو. کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں سلما؟ ہاں جی, مجھے کوکنگ ایکسپرٹ سے بات کرنی تھی کہ یہ جو نا وائٹ مٹن کڑھائی بنانا سکھائیں. وائٹ مٹن کڑھائی ڈھابے والی جو ہوتی ہے نا وہ بنانا ہوتا ہے. صحیح, ہم آپ کو یہ جیسے ڈیٹاکس کا بھی ختم ہوگا نا تو ہم آپ کو انشاءاللہ پھر ہاں جی نیکسٹ یہ چائنیز ویک کے بعد نیکسٹ ویک میں نا, تو یہ چائنیز ویک بھی بہت زبردست ان کا جا رہا ہے, اور بہت اچھی اچھی ریسیپیز انہوں نے بتائی ہیں, بہت کچھ سیکھا ہے. اور نیکسٹ ویک میں اگر یہ کر سکے تو ضرور سکھا دیں. ضرور سکھا. اور یہ جو آئے ہوئے بزنس کر رہے ہیں, مجھے ان سے بھی ایک کوشچن کرنا تھا کہ یہ جب پھولوں کو ہم ڈرائی پھولوں کے ساتھ کرنا چاہیں یہ ارینجمنٹ, تو پھولوں کو کس طرح سے ہم ڈرائی کر سکتے ہیں؟
پھولوں کو کہ اگر ہم ڈرائی ارینجمنٹ کرنا چاہیں نائلہ جی تو ان کو کس طرح سے پھر ہم ڈرائی کریں اور کس طرح سے اس کو استعمال کریں؟ ہر پھول کو فرا ڈرائی نہیں کیا جا سکتا. کچھ اسپیشل ہوتے ہیں جیسے ایک پیپر فلاور ہوتا ہے یا کچھ ایسے ہیں کیونکہ جو بہت نازک فلاورز ہیں ان کو آپ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. لیکن ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ جو فلاورز کو آپ ڈرائی کرتے ہو ان کو ہمیشہ الٹا آپ لٹکاتے ہیں پورے اسٹیم کے ساتھ. ٹھیک ہے. فل اسٹیم کے ساتھ, اور لیوز کو بھی آپ ڈرائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کی مرضی ہے کہ ارینج کرنے کے لیے آپ ان کو اسپرے کر یعنی ان بیچاروں کو آپ الٹا لٹکا دیں لیکن لمبی اسٹیم کے ساتھ. ٹھیک ہے. ان کی لمبی سی ڈنڈی کے ساتھ کسی بھی اندھیری جگہ پہ, اور سائے میں, دھوپ میں نہیں, کسی سائے میں آپ نے رکھنا ہے ان کو. کچھ دیر میں, کچھ ایک ہفتے ود ان اے ویک وہ ہو جاتے ہیں ڈرائی. اس کے بعد آپ کی مرضی ہے جیسے آپ ان کو ذرا سوچیں کہ اندھیری کال کوٹری میں آپ نے ان کو الٹا لٹکایا ہوا. پھولوں کو اس سے بڑی کیا آپ سزا دے سکتے ہیں, اور وہ سوکھ تو جائیں گے ہی پھر غریب, کیونکہ اس طرح اگر آپ سیدھا تو کر نہیں سکتے کیونکہ اس کی پھر جو اسٹیم ہوگی وہ خراب ہو جائے گی. بالکل صحیح. ٹھیک ہے. اچھا جی, طلب کمپلیٹ کریں تاکہ ہم اپنے باقی جو لوگ ہیں ان کی طرف بھی جا سکیں. تو یہ سارا کچھ مکس ہو جائے گا. یہ میں مکس کرتی ہوں. میں بتا دوں, میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ کباب بنانا بتایا تھا کہ جب کوئی سافٹ چیز کا ہم کباب بنا رہے ہوتے ہیں اس کو ہینڈل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اس کے لیے آپ کوئی بھی ڈھکن لے لیں جتنی سائز میں آپ نے بنانا ہے کباب, اور اس کے اوپر آپ نے یہ بالکل صاف ستھرا دھلا ہوا ایک پلاسٹک شاپنگ بیگ رکھنا ہے, اور اس کے اندر بھر کے اچھی طرح چمچ سے پریس کر کے, بلکہ اوپر سے پکڑ کے ہاتھ لگانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. یہ بڑی اچھی طرح سے کباب بن جائے گا. ٹھیک ہے. یہ میں اب بنا دیتی ہوں. دوسری سائڈ پہ ہم اپنی اسمودی کی طرف آ جاتے ہیں. اس میں ہم نے آپ برف بھی لے سکتے ہیں, لیکن اب اتنا یہاں پہ موسم نہیں ہے برف کا, اس لیے میں نے برف نہیں لی. اس میں 1 کپ ہم نے پانی ڈالنا ہے. آپ کے پاس کوئی بھی فروٹ ہے جو بھی آپ کے پاس اویلیبل ہے, آپ اس کو اس طرح سے استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اپنا لبنہ جی, لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جب آپ اس میں اسمودی میں جوس کی فارم میں لے جاتے ہیں تو آپ زیادہ کوانٹٹی لے لیتے ہیں, آپ کھا لیں تو زیادہ بہتر ہے. زیادہ بہتر ہے جی. جوسنگ کا بھی اپنے فائدے ہیں, ڈیٹاکس میں اس کے الگ فائدے ہیں. ٹھیک ہے. وہ جوسنگ ہونی چاہیے. جوسز بھی جیسے گاجر, کینو, جو چیز بھی آج کل اویلیبل ہے نا, لیکن سیزنل فروٹ اینڈ سیزنل اپنا جو موسمی فروٹ اور پھل ہے اور سبزیاں وہ یوز کریں. بالکل صحیح. نوید نے پھر کہنا بہت زیادہ نہیں ہو گیا, لیکن پھل موسم دا تے گل ویلے دی, یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ بڑی افیکٹو ہوتی ہیں. اچھا, اس میں میں نے 5 لی یہ اسٹرابیریز, اور 1 ٹیبل اسپون بھر کے میں نے سیلری لے کے اس کو میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں تاریں سے نکلتی ہیں وہ نکال کے اس کو چاپ کر لینا ہے, اور یہ میں اس میں ڈال رہی ہوں. اور جب بہت گرمی آئے, اس کا نام ہی کول مانیا ہے, یہ بہت ٹھنڈا کرے گی, غصہ چڑھا ہوا ہے نا, تو یہ بنا کے کھا لیں, پی لیں. اچھا, اس میں 1 سیب جا رہا ہے. اب سیب کی جگہ پیچ بھی لے سکتے ہیں کیونکہ ابھی آڑو آئے نہیں اور میں ٹن کا نہیں لے سکتی تھی. اس میں ہم نے فریش ہی لینا ہے جو کچھ لینا ہے فروٹ. اور اس کو ہم نے, اور اس میں ایک چیز جو میں ایڈ کر رہی ہوں وہ تھوڑا سا کالا نمک ہے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا کالا نمک ہے اس کو ٹیسٹ کے لیے. یہ میں ابھی بلینڈ کرتی ہوں. یہ بھی ہو گیا, اور اس کے بعد ہمارا اب رہ گیا ہے, اب کیا رہ گیا؟ سیلڈ. سیلڈ میں آج ہم نے لی ہیں بینز, مٹر, گرین سیلڈ جی, باقی یہ کیا ہے کولس کا جی, اور بروکلی ہے, اور یہ بند گوبھی ہے, فرینچ بینز ہیں جس کو فرائش بین کہتے ہیں, اور مٹر ہیں تھوڑے سے. اب ان کا کریں گے کیا؟ اب ان کی جو یہ اپنی مرضی سے آپ لے لیں. میں نے ایک لیا ہے, جیسے 1 کھیرا لیا, 1 شملہ مرچ لی, تھوڑا سا حصہ میں نے بند گوبھی کا لیا, یہ تھوڑے سے پتے لیے, 1 کپ میں نے اس میں مٹر لیے, تھوڑی سی پھلیاں لی. اچھا, اس کی میں نے جو ڈریسنگ آج بنانی ہے اس میں یہ ہے کہ میں نے 1 لیمو کا رس نکال لیا, اس میں تھوڑی سی کالی مرچ, تھوڑا سا نمک, ٹھیک, آخری دموں پہ آ گیا ہمارا نمک بھی, اور اس میں 1 ٹی اسپون بلکہ ½ ٹی اسپون میں اس میں آلو آئل کا ڈالوں گی. اور اگر آپ اوائڈ کرنا چاہیں تو کر دیں, لیکن اگر آلیو آئل ہے تو پھر آلیو آئل ہے تو آپ ڈالیں, ورنہ آپ بے شک رہنے دیں. اور اس کو میں مکس کروں گی. اچھا, سیلڈ کا میں یہ بتاؤں گی کہ سیلڈ جب ہم نے سرو کرنا ہے نا تو بہتر ہے کہ اسی وقت آپ اس کی ڈریسنگ بنا کے رکھ لیں اور اسی وقت ہم اس کو ایڈ کریں. ٹھیک ہے. اور اس میں نیمبو نہیں ڈالیں گے؟ نیمبو میں نے پہلے ڈالا ہوا تھا. ٹھیک ہے, اس میں نے پہلے ڈالا ہوا تھا نیمبو. اس کو اچھی طرح مکس کریں اور اس کے اوپر پھر ہم اس کو, اور اب اس کو آپ سارا دن کھاتے رہیں. ہاں صحیح. تو یہ 2-3 چیزیں ہماری جو تیار ہوگی, ایک تو یہ ڈرنک, دوسرا سوپ, اور تیسرا یہ سیلڈ. اور جو کباب ہے وہ بھی فرائی ہوں گے, تھوڑا سا کرنا. اچھا, جب کباب فرائی ہوں گے تو پھر ہم آپ کو ابھی وہ یہاں پہ ڈسپلے پہ اپنی ساری ریسیپیز جو ہیں وہ رکھ کے دکھائیں گے کہ وہ کس طرح سے ہوئی. کباب کا میں نے ایک چیز بتانی تھی, پتا میں اس کو نان اسٹک پین میں بنا رہی ہوں, بالکل آدھا. جب اس کو صرف میں گریس کروں گی تھوڑا سا آئل کے ساتھ, اور کباب رکھ کے اس کو میں ڈھکن سے ڈانپ دوں گی تاکہ اچھی طرح اندر تک پک جائے. اور دوسرا اس کا طریقہ یہ کہ اس کو ہم بیک کر سکتے ہیں. آپ اس کو دونوں طریقوں سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے ابھی آپ لوگوں کو تو ٹائم ہے نا, سارے ایک دوسرے کو چیٹنگ, ناٹ فیئر, آپ لوگوں کا کمپٹیشن چل رہا ہے, تو اس کو آپ جا کے تو دوست اس کی
ہاں اپنی ٹیبل سے جا کے اس ٹیبل پہ اس کو ہیلپ کر رہی ہے کہ کس طرح سے ہوگا سارا کچھ. گڈ. اچھا کیا کیا کچھ اس میں یوز کیا آپ نے؟ اس میں یہ ڈرائی کونس یوز کیے اور ڈرائی ہے, یہ 2 چیزیں ہیں. بالکل صحیح. سب کچھ جو ہے وہ فریش ہے. اچھا میرا خیال ہے میں آپ لوگوں کی طرف دوبارہ آتی ہوں جب آپ کی باقی ساری فرینڈز بھی کمپلیٹ کر لیں اپنا سارا پروسیس, ٹھیک ہے؟ اچھا اس وقت تک نائلہ جی ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ جو ڈیٹاکس کا پروسیس ہوتا ہے اس میں ایموشنل اینڈ سائیکولوجیکل ریزنز وہ کون سی ہیں جن کی وجہ سے کہ کوئی بھی انسان یا خاتون اس طرح کے مسئلوں کا شکار ہوتی ہے. ہم ایک بریک کے لیے رکنے کے بعد یہیں سے اپنا سلسلہ جو ہے وہ کنٹینیو کریں گے. ہماری آج کی ارینجمنٹ جو ہیں وہ کمپلیٹ ہے اور آپ کے سامنے ڈسپلے پر ہیں. سب سے خوبصورت ارینجمنٹ عروج تھوڑی سی اور اس طرح, اچھا آپ نے اسی طرح سے فکس کی ہوئی ہے. نائلہ ہم لوگ ابھی تھوڑی دیر میں چلیں گے اور دیکھیں گے کہ اس کی ارینجمنٹ جو ہے وہ سب سے خوبصورت ہے اور آپ کس کو ریٹ کرتی ہیں. کیا چیز دیکھی جاتی ہے ایک خوبصورت ارینجمنٹ میں؟ اس میں ایک تو اس کا جو بیلنس ہوتا ہے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے, اور اس میں جب ہم کمپٹیشنز کرواتے ہیں تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ اسپیس دی جاتی ہے, جیسے 2 فیٹ بائی 2 فیٹ اگر ہیں تو اس میں سے کوئی چیز ایکسیڈ نہیں کرنی چاہیے, مطلب اس کو باہر نہیں نکلنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور پھر بیلنس اوور آل جو فرسٹ ایک لک ہوتا ہے, چاہے کتنے بھی آپ خوبصورت پھول لگا لو, جتنی مرضی آپ مہنگی چیزیں استعمال کرو, لیکن جب تک اس کا ایک فارمیشن ایک ردم نہیں ہوگا, اور تھیم کے حساب سے ہوتا ہے, ہم لوگ تھیمز دیتے ہیں نا تو اس کے حساب سے. اب ان کا مجھے پتا نہیں بچوں نے کس طرح وہ کیا, تھیم کے بغیر کیا یا خود اپنی تھیم کے کہا کہ آپ تو وہ پھر تھیم کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے حساب سے پھر وہ بچے کس نے کس طرح بنایا. اچھا میں جو آپ سے بار بار ایک سوال کر رہی ہوں اس کا جواب نہیں ابھی تک ہم نے پا رہے کہ لبنہ آپ بھی ہمیں بتائیے گا کہ خواتین جو کہ پھر بہت زیادہ کھا رہی ہوتی ہیں اور انہیں لگ رہا ہوتا ہے کہ انہیں بھوک لگتی ہے زیادہ یا وہ نہیں رک پاتی ہیں, اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ یعنی اپنے آپ کو صرف خوراک کے طور پہ بہتر کرنے کے ساتھ ساتھ ایموشنلی بھی تو اور سائیکولوجیکلی بھی تو مینج کرنا ضروری ہے نا. جی فرح, میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس میں بہت سارے فیکٹرز آ جاتے ہیں. اگر کیونکہ میں ایز سائیکولوجسٹ ہمارا یہ کام ہوتا ہے کہ ہم روٹ کاز اس کو دیکھتے ہیں کہ مطلب جو وقتی طور پہ نظر آ رہا ہے وہ نہیں, لیکن اس کی روٹ کاز کیا ہے. اس میں بہت سارے فیکٹرز ہیں, جینیٹکس ہیں, سائیکولوجیکل فیکٹرز ہیں, سوشل ہے, پھر آپ کی انوائرمنٹ, پھر آپ سب سے بڑا آپ کا ماحول کیسا ہے. ماحول میں یہ ہوتا ہے کہ آج کل اب میں نے اسپیشلی دیکھا ہے کہ بہت زیادہ ہمارے لائف سٹائلز چینج ہو گئے ہیں. اب مجھے اپنا یاد ہے یا کچھ پہلے کا جو زمانے میں لوگ تھے, آپ دیکھیں کہ ہماری آؤٹ ڈور بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہوتی تھی. ہم لوگ بچے ہم باہر, مطلب یہ تھا کہ ان کو اندر کا پتہ ہی نہیں ہوتا تھا, سارے ایک گروپس میں باہر کھیل رہے ہیں, بہن بھائی ہیں, کزنز ہیں, فرینڈز ہیں. اور زیادہ تر یہ اچھا پھر ہمارا یہ ہوتا تھا کہ پیرنٹس کا بھی یہ ہوتا تھا کہ ایک ویکینڈ پہ باہر لے کے جایا جاتا تھا, سیر کرائی جاتی تھی, گارڈنز میں لے کے جایا جاتا تھا. اب وہ کانسیپٹ آہستہ آہستہ گارڈنز بھی ختم ہو رہے ہیں اور وہ بھی, اور ہمارے بچوں کی انڈور ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہو گئی ہیں. بالکل صحیح. جو اچھا پھر کھانے کی جیسے آپ نے بات کی ہے, وہ یہ ہوتا ہے کہ لائف سٹائل سے بھی اور آپ کے ماحول سے بڑا فرق پڑتا ہے. کچھ فیملیز میں جینیٹکس میں بھی پرابلم ہوتی ہے, لیکن کچھ لوگ مطلب جیسے فیملی میں بچہ اس کو دیکھا جاتا ہے کہ کمزور ہے, ہائی بہت کمزور ہے, اس کو اور کھلاؤ, مطلب ماں کو فکر ہو جاتی ہے, مقابلہ ہو جاتا ہے, اور غلط چیزوں پہ لینڈ کہ اس کو اچھا اس کے بچہ پتلا ہے, موٹا ہے. ہاں اچھا, لیکن مطلب یہ جو ڈس آرڈرز کی میں بات کر رہی ہوں, ڈس آرڈر یہ کہ آپ کھاتے ہیں ضرورت سے, آپ ڈس آرڈر یہ ہوتا ہے کہ بہت سائیکولوجیکل پرابلمز ہوتی ہیں. زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ اس میں ماحول کا بھی بہت زیادہ, میں کہوں گی کہ بچپن میں جو ہم کیس ہسٹری لیتے ہیں نا, اس میں اکثر یہ ہوتا ہے کہ جو بڑے ہو کے جو ان پرابلمز کا شکار ہوتے ہیں, ڈپریشن ان کو ہوتی ہے, اور کسی نہ کسی طرح ان کے اندر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے کہ جو ان کو اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہے. اب اس کا کیا کریں؟ اب اگر لگ رہا ہے کہ ہم اپنا وزن بھی کم کرنا چاہ رہے ہیں, ہم اپنے آپ کو بہتر بھی کرنا چاہ رہے ہیں, تو یہ ایموشنل لیول پہ اور سائیکولوجیکل لیول پہ اس پہ کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ اس میں فرق یہ ہے کہ بہت زیادہ آپ کو سیلف ڈسپلن کی اور سیلف کنٹرول کی, سیلف انالیسس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. آپ سب سے پہلے تو اپنا سیلف انالیسس کریں گے کہ آپ کیا وجہ ہیں, آپ کو خود پتا ہوتا ہے. ہم لوگ نگیٹ کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں سب کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری کیا پرابلمز ہیں. مطلب کسی نہ کسی, اسپیشلی میں ڈریمز کا بھی کہوں گی
اکثر ہمیں ڈریمز بھی اس قسم کی آ رہی ہوتی ہیں, ہم ہر چیز کو نگیٹ کر رہے ہوتے ہیں. اگر ہم سب سے پہلے سیلف انالیسس کریں اور دیکھیں کہ ہماری کہاں پہ کیا چیز ہمیں پنچ کر رہی ڈسٹرب, اور پھر اس کا یہ ہے کہ اس میں سب سے بڑا دیکھیں, میں بھی سجیسٹ کرتی ہوں, میں کاؤنسلنگ کرتی ہوں, میں سجیسٹ کرتی ہوں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, کرنا انہوں نے خود ہوتا ہے. مطلب اس میں سب سے پہلے میں یہ کہتی ہوں کہ سیلف کنٹرول ہے, اپنے مائنڈ کو آپ کنٹرول کریں. ٹھیک ہے, مطلب اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ ایک تھراپی جس طرح ہوتی ہے کہ مائنڈ شفٹنگ جس کو کہتی ہیں, کچھ عرصے کے لیے آپ اگر دیکھیں ایک وقت میں آپ کا ذہن جو 2 باتیں نہیں سوچ سکتا, اگر آپ سیکنڈز کے لیے بھی آپ اپنے ذہن کو ہٹا لیتے ہیں تو بہت فرق پڑتا ہے, اور یہ ایک پریکٹس ہوتی ہے. اسی طرح میں کہوں گی کہ جیسے اب بچے یہ فلاورز ارینجمنٹس کر رہے ہیں, اب اس وقت یہ پوری طرح کنسنٹریشن اور انوالومنٹ ان کی اس میں ہے. اگر آپ باہر نکلیں گے اسی طرح آپ تھوڑی دیر کے لیے آپ کا تھوڑا سا ایک مائنڈ چینج ہوتا ہے, تو یہ اس کے لیے آپ کو پریکٹس کی ضرورت ہے. بالکل, اس میں ایک چیز ایڈ کروں کہ جس طرح سے بتا رہی ہیں کہ آپ نے 1 گھنٹے کے لیے اگر ڈیلی آپ کوئی بھی ایکٹیویٹی جو کہ فزیکل ایکٹیویٹی ہو جس میں آپ مشقت کریں, وچ از لائک یور واک کر لیں, ورک آؤٹس کر لیں, گروپ میں ایکسرسائز کریں تاکہ وہ زیادہ آپ اپنی نا, اور یہ یقین رکھیں کہ اس کے ساتھ جب آپ کے جو ہمارے ویری گڈ ہارمونز جو ریلیز ہوتے ہیں وہ آپ کے وہی ہارمونز ہیں جو کہ آپ کو بوسٹ اپ کرتے ہیں, جو آپ کو صحت مند بھی رکھتے ہیں, جو آپ کو جوان بھی رکھتے ہیں, جو آپ کو اسمارٹ بھی رکھتے ہیں, جو آپ کو خوش بھی رکھتے ہیں. وہ جب وہ ریلیز ہوں گے وہ مشقت سے ہی ریلیز ہوں گے, وہ نکلیں گے ہی تب جب آپ کوئی فزیکل ایکٹیویٹی کریں گے, تو نہ ڈپریشن ہوگا نہ ٹینشن ہوگا, اور آپ کا ایک روٹین بن جائے گا, اور پھر آپ اسی سسٹم میں چل پڑیں گے نا. تھوڑا آپ کو ذہن کو ہٹائیں, جیسے کہہ رہی ہیں کہ سوئچ کریں, کسی اور چیز کی طرف موڑیں اپنے آپ کو, اور اس میں پھر آپ کو یہ ہوگا کہ سوچنے کو فوراً آپ کو دروازہ کھل جائے گا. اٹس امیزنگ کہ جب آپ ورک آؤٹ کرتے ہیں تب آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ تو واقعی یہ پرابلم. کالر ہمارے ساتھ ہے. السلام علیکم جی, کیا حال ہے آپ کا؟ السلام علیکم فرح صاحبہ. جی وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں, بہت شکریہ, فرمائیے. آپ کی تمام گیسٹ کو بھی السلام علیکم. اچھا, یہ سوال کرنا تھا کہ جو فیڈ کروانے والی مائیں ہوتی ہیں ان کو جیسے زیادہ بھوک لگتی ہے, ٹھیک ہے, میں ہوں جیسے, تو کوشش کرتی ہوں یہ پروگرام دیکھ کے تو جی چاہتے ہیں اس کو فالو کرو, لیکن نہیں کر سکتی ایسے, تو آپ کی رائے میں کیا بہتر ہو سکتا ہے, یہ ان سے پوچھیں آپ ساتھ رہیے. اور 1 سال اور جو حکیم رضوان صاحب ہیں ان کی جو نسخے پر بتاتے ہیں وہ آپ کی ویب سائٹ پہ ہیں؟ جی بالکل, ویب سائٹ پہ ہم کوشش کریں گے, ان کو ویب سائٹ پہ تو نہیں, فین پیج پہ ہم ڈالنے کی کوشش کریں گے کہ وہ ڈالنا شروع کر دیں. کون سا نسخہ آپ کو زیادہ چاہیے ہے, انٹرسٹ ہے اس میں, وہ آپ اگر شیئر کر لیں تو ہم اسے فوری طور پہ اپلوڈ کر دیں گے اپنے فین پیج پہ تاکہ آپ دیکھ سکیں. اچھا, یہ جو کہہ رہی ہیں لیکٹیٹنگ دودھ پلانے والی, بالکل ابھی انہوں نے تو ڈیٹاکس نہیں کرنا, اوبیسلی فیڈ کر رہی ہیں, نرسنگ مدر ہیں, تو ان کو آپ نے جو جیسے کاربز ہیں نا, جو کہ کاربوہائیڈریٹ, آپ کو پتا ہے ہم صرف روٹی کو کاربوہائیڈریٹ اور چاول کو سمجھتے ہیں, یہ اگر اپنے پورشنز کھائیں, چھوٹے پورشنز کھائیں اور کھاتی رہیں, اور لیکوڈ کی انٹیک بہت رکھیں, یہ ڈائٹ بھی فالو کریں. اس میں صرف ایک چیز کریں کہ جب سبزیاں کھا رہی ہیں اس کے ساتھ یہ باجرے کی روٹی یا جو کی روٹی, گندم بند کرتے ہیں, ٹھیک ہے, چاول چھوڑ دیں. اگر چاول ان کو کھانا ہے تو براؤن رائس, ٹیک مور فائبر. اس سے ایک تو یہ ہوگا کہ ان کو, اور بچے کے لیے بھی بہت اچھا ہے. دوسرا یہ کہ سبزیاں تو ویسی ہر ایک کے لیے اچھی ہیں. جو دوسرا یہ کہ جب لیکوڈ یہ زیادہ لیں گی اتنا پروڈیوس بھی زیادہ ہوگا, تو یہ پھر اسموتھیز پئیں جتنا وہ, تو یہ تو بہت نریشنگ. اچھا, اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا, یہ اس طرح کی ڈائٹ نہیں ہے کہ جو صحت کو خراب کر رہی ہے, یہ تو ایک ہیلدی لائف سٹائل ہے. ایکچولی اس سے وزن کم ہوگا تو وہ تو ایک ایڈڈ بینیفٹ ہے. اصل فائدہ تو یہ ہے کہ صحت اچھی ہوگی, بیماریوں سے جان چھوٹے گی, بندہ ذرا زیادہ اچھی زندگی جو ہے وہ گزار سکے. اور اس سے سیلف کانفیڈنس بڑا آپ کا بوسٹ ہوتا ہے. اگر آپ مطلب اچھے اپنے لگ رہے ہو, آپ کا اسپیشلی ینگر ایج میں نے دیکھا ہے. اچھا, اوبیسٹی کی میں بات کروں, زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ مشکل یہ ہوتی ہے, میرے پاس بھی کئی ایسی چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں اوبیسٹی کا شکار ہوتی ہیں, وہ آتی ہیں سائیکولوجیکلی ان کو یہ پرابلم ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی چیز ان کو بادر کر رہی ہوتی ہے, لیکن مشکل یہ ہے کہ فرح ان کو میں سجیسٹ بھی کرتی ہوں, وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو کچھ نہیں کھاتے. اچھا, لیکن ہم اس کو ڈسکس کریں گے کہ اگر ایسی کوئی بھی انڈر لائنگ ریزن یا کاز ہے, ہاؤ ٹو ڈیل ود دیٹ, اس کی آپ نے 1 2 3 4 5 ٹپس دینی ہے. اس سے پہلے ہم ایک بریک کے لیے رکنے جا رہے ہیں اور پھر آپ سے ملاقات.
کی ہماری ریسیپی جس میں سیلڈ ہے، اس کے ساتھ ویجیٹیبل کبابز ہیں، چٹنی ہے پودینے کی اور دھنیا کی، اور اس کے ساتھ اسمودی ہے جو کہ فروٹ اسمودی ہے، ساتھ یہ کہوا ہے جو کہ آپ نے سارے دن استعمال کرنا ہے، یہ جگ میں جو پڑا ہوا نظر آ رہا ہے، اس کے ساتھ ہی ویجیٹیبل سوپ ہے. یہ سب کچھ آج کے ڈیٹاکس پروگرام میں تاکہ آپ اس کو سارا دن اپنی ڈائٹ میں شامل رکھ کے صحت کو، اپنی جلد کو، اپنے بالوں کو خوبصورت بنا سکیں، اپنے آپ کو ویٹ کی کمی کے ساتھ ساتھ اچھی صحت بھی ہو. ثنا کی کیسی ہے جناب؟ جی بہت خوبصورت بنائی ہے. ثنا سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے کیا تھیم آپ کے ذہن میں تھی، کیا آپ سوچ رہے تھے؟ بیسیکلی میں نے وائٹ کو ریڈ کے ساتھ کمبینیشن کیا. وائٹ اینڈ ریڈ کا کمبینیشن. اچھا اب آپ نے ان سب کو دیکھ لیا نا جی، ہمیں بتائیں ان میں سے سب سے بیسٹ کون سی ہے؟ مجھے ان کی لگی ہے جی، عروج کی جی. آپ کا باقیوں کا ذرا آپ بتائیں گے کہ کیا آپ نے آپ کی امیجنیشن کیا تھی اس میں جب آپ بنا رہے تھے؟ بیسکلی میں ہر چیز کو ایک سیکوینس میں لانا چاہ رہی تھی. کوئی تھیم آپ کے ذہن میں تھی؟ تھیم ایک سم ردم، گیونگ فلاور سم ردم. اچھا مجھے لگ رہا ہے تھوڑا سا ردم لگ رہا ہے، موومنٹ ہے، موومنٹ. گڈ لک. اچھا آپ نے ہمیں بتانا تھا کہ اگر اس طرح کے ایموشنل پرابلمز ہوں تو ان کو کیسے ڈیل کیا جائے؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ ایموشنل پرابلمس اکثر یہ ہوتا ہے کہ کھانے پینے کی زیادہ پرابلم ہوتی ہے. اگر وہی بات ہے کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا سیلف کنٹرول کریں، اور میں نے دیکھا کہ اگر جیسے آپ ڈائٹ ہے، اگر کئی لوگ اگر فالو نہیں بھی کر سکتے تو جیسے آپ میلز بھی لے رہے ہو تو ان بٹوین اگر آپ کھانا چھوڑ دو گے نا تو اس سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. بالکل صحیح. لیکن بات یہ ہے کہ ہم وزن جو ہے اس کی زیادتی یا کوئی بھی مسئلہ جو ہے اس کی بہت ساری انڈر لائن ریزنز ہوتی ہیں. اگر ہم کوشش کریں کہ اپنے آپ کو نفسیاتی طور پہ، ذہنی طور پہ بھی ڈیٹاکس کریں، جیسے اپنی باڈی میں سے ہم فاسد مادے اور چیزیں نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، غلط فضول سوچیں بھی اور رویے بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری تنقید بھی لوگوں کی اور بہت سی دل دکھانے والی باتوں سے بھی جان چھڑائیں، تو پھر اس طرح سے ہم اپنے آپ کو زیادہ بہتر اور ہیلدی رکھ سکتے ہیں. سو اپنا رکھیے گا خیال. تھینک یو ویری مچ. سب کا بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا، اور ہم ایک آپ سے اجازت لیں گے اسی دعا کے ساتھ کہ آپ کی ہر صبح خوشگوار اور ہر خوشگوار صبح کا انجام بخیر ہو. ملاقات انشاءاللہ کل پھر، اس وقت تک اللہ حافظ.